अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चलकर सब्सक्राइब का बटन दबाएं। नासरा ने रशीद से पसंद की शादी की थी। रशीद नासरा का खालाजाद था और दोनों पड़ोसी भी थे। बचपन से एक साथ खेलकर बड़े हुए थे, इसलिए दोनों के घर वालों को कोई एतराज नहीं था। जालिम समाज की दीवार हायल किए बगैर दोनों खानदानों ने खुशी खुशी बच्चों की पसंद को कबूल कर लिया। शादी के बाद नासरा रशीद के साथ अलग घर में शिफ्ट हो गई, जो उसके मायके से दूर था। मगर रशीद जहां काम करता था उस फैक्ट्री से ये घर करीब पड़ता था। दोनों जिंदगी को राजी खुशी जी रहे थे। ऐसे में नासरा का हामला हो जाना उनके लिए जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी साबित हुआ। अब रशीद हर वक्त नासरा की दिलजोई में लगा रहता और पहले से ज्यादा उसका ख्याल रखता। जब हमल का 5वां महीना शुरू हुआ तो रशीद नासरा को अल्ट्रासाउंड कराने के लिए लेडी डॉक्टर के पास ले गया। अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट का रशीद को बेसब्री से इंतजार था, मगर लेडी डॉक्टर ने यह कहते हुए दोनों मियाँ बीवी को घर भेज दिया कि रिपोर्ट नॉर्मल है और बच्चा बिल्कुल ठीक है। नासरा तो मुतमिन होकर घर वापस आई, मगर रशीद कुछ बुझा बुझा सा था। रात को नासरा के बार बार पूछने पर आखिर रशीद ने अपनी जुबान खोल ही दी कि वो पहली औलाद हर हाल में बेटा चाहता था। नासरा अपने शौहर की बेतुकी बात सुनकर बहुत परेशान हुई, मगर वक्ती कैफियत समझकर नजरअंदाज कर गई, क्योंकि हर किसी को पहली मर्तबा औलादे नरीना की ही ख्वाहिश होती है और ये फितरी सी बात थी। लेकिन हर गुजरते दिन के साथ रशीद की ख्वाहिश जोर पकड़ने लगी। इसने कई मर्तबा डॉक्टर से जानने की कोशिश भी कर ली कि अल्ट्रासाउंड में बेटा है या बेटी, मगर डॉक्टर अपने असूल की पक्की थी, उसने सख्ती से मना कर दिया। दूसरी तरफ नासरा भी अपने शोहर के रवैये से परेशान थी, जो दिन रात सिर्फ बेटे का विर्द करता। रशीद ने शॉपिंग भी बेटे के हिसाब से की थी, वो बेटी का नाम तक सुनना गवारा न करता। अगर कभी नासरा अजराह मजाक रशीद से पूछ लेती कि अगर बेटी हुई तो क्या करेंगे, रशीद हत्थे से उखड़ जाता और नासरा पर गुस्सा करता। सिर्फ बेटे की ख्वाहिश करने पर रशीद के रवैये में शिद्दत पसंदी की बड़ी वजह उसकी माँ भी थी, जो हर वक्त पोते पोते का राग अलापती और रशीद को भी उकसाती कि उसे पहला पोता ही चाहिए। रशीद की बहनें भी अकलौते बाई की पहली औलाद लड़का ही चाहती थीं। आखिरकार खुदा खुदा करके नासरा के 9 महीने मुकम्मल हुए और डिलीवरी का दिन आया। अस्पताल जाते हुए नासरा का दिल बहुत कांप रहा था, क्योंकि रशीद के चेहरे पे आज भी अनोखी चमक बेटे की ख्वाहिश में थी। मगर किस्मत को लिखा कौन टाल सकता है। नासरा को डिलीवरी रूम में ले जाने के कुछ वक्त बाद एक नर्स बाहर निकली और रशीद को बेटी होने की नवीद सुनाई। रशीद को लगा कि जैसे बेटे की पैदाइश की खबर नहीं सुनाई गई, बल्कि किसी ने उसके कानों में तेजाब उंडेल दिया हो। वो सुर्ख अंगारे होती आंखों से बगैर किसी को बताए चुपचाप अस्पताल से निकल आया। पीछे जब नासरा को होश आया तो उसके वालिदैन ने उसे बच्ची की पैदाइश का बताते हुए रशीद के रवैये के मुतल्लिक भी बता दिया, जिसे सुनकर नासरा परेशान हो गई, मगर अपनी औलाद को सीने से लगाते ही सारी फिक्रें और परेशानियां भूल गई। नासरा जितने दिन में अस्पताल रही, उसके ससुराल से कोई मिलने न आया और न रशीद ने पलटकर उसका या अपनी बच्ची का पता किया। नासरा अस्पताल से डिस्चार्ज होकर माँ बाप के घर आ गई। उसे लगता था कि रशीद का गुस्सा फितरी है, जब वो उसे बच्ची को खुद दिखाएगी तो वो जरूर खुश होगा, क्योंकि अपनी औलाद जैसे भी हो प्यारी होती है। नासरा ने 1 महीना तक माँ बाप के घर रशीद का इंतजार किया। जब वो नहीं आया तो खुद ही घर वापस लौटने का फैसला किया, क्योंकि ज्यादा दिन तक वो वालिदैन पर भी बोझ बनकर नहीं रह सकती थी।
جب وہ گھر پہنچی تو رشید نے اسے مکمل نظر انداز کر دیا۔ اس نے ایک بار بھی اپنی بیٹی کی طرف نگاہ بر کر نہ دیکھا۔ ناصرہ کا دل بجھ گیا تھا۔ وہ کبھی کبھی سوچتی کہ کیسا باپ ہے جسے اپنی اولاد سے ذرا سا بھی پیار نہیں۔ رشید کی سنگ دلی بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ ناصرہ اگر گھر کے کاموں میں مصروف ہوتی اور بچی رونے لگتی تو رشید تنگ آ کر گھر سے باہر چلا جاتا۔ دوسری طرف ناصرہ کی ساس الگ سے بیٹے کے کانوں میں زہر انڈیلتی رہتی۔ کہتے ہیں دنیا میں ہر زہریلے زہر کا علاج ممکن ہے، مگر کانوں میں زہر بھر جائے تو انسان لا علاج ہو جاتا ہے۔ رشید کا بھی کچھ ایسا ہی حال تھا۔ وقت کا پہیہ تیزی سے سرکنے لگا اور بچی 6 ماہ کی ہو گئی۔ ایک دن ناصرہ کی پڑوسن نے اس سے کہا کہ بازار تک اس کے ساتھ چلی جائے۔ پہلے تو ناصرہ نے سوچا انکار کر دے، مگر بچی کا بھی کچھ ضروری سامان لینا تھا۔ اگر رشید سے کہتی تو اس نے کبھی نہیں لانا تھا، اس لیے جلدی واپس آنے کا ارادہ کر کے وہ اپنی بیٹی کو جھولے میں سلا کر پڑوسن کے ساتھ بازار چلی گئی۔ رشید اس وقت گھر میں ہی تھا۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ کمرے سے بچی کے رونے کی آواز آئی۔ رشید فوراً سے اٹھ کر کمرے میں گیا۔ بچی جھولے میں پڑی بلک بلک کر رو رہی تھی۔ رشید کو پہلے ہی اپنی بیٹی سے نفرت تھی، کیونکہ وہ بیٹا چاہتا تھا۔ پھر اس کی ماں کا یہ کہنا کہ پہلی بیٹی کے بعد اکثر ہی بیٹیوں کی لائن لگ جاتی ہے، اور تمہاری بیٹی تو ہے بھی بہت منحوس۔ جس دن سے آئی ہے تم دونوں میاں بیوی کا سکھ چین چھین لیا ہے، اور تمہاری بیوی کو اب صرف بچے کی فکر ہے۔ یہ سب باتیں اور بچی کے رونے کی آواز رشید کی سماعتوں پر ہتھوڑے برسانے لگی۔ وہ بے اختیار الماری کی طرف بڑھا اور اپنا پستول نکال کر جھولے کے قریب چلا آیا اور بغیر سوچے سمجھے 5 فائر ننھی بچی کے سینے میں اتار دیے، جس سے بچی کے رونے کی آواز ہمیشہ کے لیے بند ہو گئی اور رشید کے اندر ابلتا لاوا بھی جاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ کچھ گھنٹوں کے بعد ناصرہ جب گھر واپس آئی تو فوراً بچی کو دیکھنے کمرے کی جانب بڑھی۔ اسے بازار میں بھی سارا وقت اپنی بیٹی کی فکر لگی رہی، لیکن جھولے کے اندر خون میں لت پت اپنی مردہ بیٹی کو دیکھ کر ناصرہ دہل گئی۔ اسے لگا آج قیامت آ گئی ہے، اور وہ چیختے ہوئے باہر کی طرف دوڑی۔ گھر کی چوکھٹ عبور کرنے سے پہلے ہی غش کھا کر زمین پر گر پڑی۔ آس پاس کے لوگ فوراً جمع ہوئے۔ کسی نے پولیس کو کال کر دی، مگر رشید پرسکون بیٹھا رہا اور اس نے بہت آسانی سے اقبال جرم کیا، کیونکہ اسے اب بھی یہی لگتا تھا کہ ناصرہ ہمیشہ کی طرح اس کی یہ غلطی بھی معاف کر دے گی اور ان کی اگلی اولاد بیٹا ہوگی۔ مگر وہ بھول گیا تھا کہ اب ناصرہ اس کی بیوی یا محبوبہ نہیں، ایک ماں بھی ہے، جو اپنی اولاد کے دکھ میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی تھی۔